औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको ईद गदीर की खुशियाँ मुबारक हों। मौला पंजन पाक आज के दिन में आपकी तमाम मुश्किलात को हल फरमाएँ, आपके तमाम मसाइल, आपके तमाम दुश्मन आपसे दूर हो जाएं और आपको दुनिया जहान की नेमतें मिलती रहें। मौला पंजन पाक आपको सलामत रखें। आज अपनी वीडियो का आगाज़ दुआ के साथ साथ अपने एक शेर से करता हूँ। चलता हूँ जब ज़मीं पे करती है ये भी फ़ख्र, चलता हूँ जब ज़मीं पे करती है ये भी फ़ख्र, खुबदार शह का चलता है मेरी जबी पर। मन कुन्तु मौला हो फ़हाज़ा अलीन मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। खुम्मे गदीर पर ऊँटों के ऊपर पालान का मिंबर बनाकर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बल्लिग माँ की आयत और अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम की आयत का माना तमाम हाजियों के सामने बयान फरमा दिया। नाज़रीन, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला। नाज़रीन, मैंने पहले भी आपको एक अपनी वीडियो के अंदर बताया था कि आपने जब भी सुना होगा मौला अली का नाम सुना होगा, आपने मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं सुना होगा। नाज़रीन, यहाँ पर ये आपसे बयान करता जाऊँगा कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस, सरकार की कोई भी बात, सरकार की ज़बान से निकलने वाली कोई भी ऐसी बात नहीं है जो कि वही से खाली हो। अल्लाह पाक का हुक्म आता था तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस जुम्बश फरमाती। नाज़रीन, मौला अली अलैहिस्सलाम बरादर मुस्तफ़ा हैं, दामाद मुस्तफ़ा हैं, खलीफा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और हक़ के पहले इमाम हैं। जैसा कि नाज़रीन आपको इल्म है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिलसिला नबूवत ख़त्म हुआ और हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम से, हज़रत इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से सिलसिला इमामत शुरू हुआ जो इमाम मोहम्मद मादी हादी अलैहिस्सलाम तक जारी व सारी है। नाज़रीन, एक काम इंसान हो और उसके घर के अंदर खुशी हो तो आप उसके भाई से या उसके बाप से या उसके कोई भी यानी कि जो उसका रिश्तेदार हो, जो कि उसका खूनी रिश्ता हो, उससे अगर कोई चीज़ मांगी जाए तो वो फ़ौरन से पहले अता करते हैं। आज एक बेहतरीन खुशी का दिन 18 ज़िलहज अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम की आयत का मफ़हूम रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया। नाज़रीन, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक लक़ब मुबारक है या मुज़म्मिल, जिसकी अदद 117 बनते हैं। अगर इसके अंदर या के अदद को, मुज़म्मिल के अंदर या के अदद को अगर शामिल किया जाए तो ये 11 अदद 128 बनते हैं। या मुज़म्मिल, अगर या मुज़म्मिल के अदाद ले तो 128 बनते हैं जो कि लफ्ज़ हुसैन के हैं। आज जो मुद्रा मैं आपकी खदमात में पेश करने लगा हूँ, आपने 18 ज़िलहज 1100 मरतबा इसकी ज़कात की नीयत से आपने इसको विर्द करना है। 7 रंग की मिठाई, 5 रंग की मिठाई, 12 सफ़ेद रसगुल्ले, दूध और पानी आप अपने पास रखें और 1100 मरतबा इस चौकी का जो मुंद्रा है, जो कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का मुंद्रा है, जो इसमें आज़मी मुंद्रा है, जो मौला अली अलैहिस्सलाम के नाम का मुंद्रा है। जो दोस्त इस मुंद्रा को इसमें आज़म के हवाले से इस्तेमाल करना चाहें वो अपने नाम के अदाद कमरी के मुताबिक इसे विर्द करें। नाज़रीन, मुदामत के हवाले से इस मुंद्रा को आपने रोज़ाना 11 मरतबा विर्द करना है और बरोज़ जुमरात लाजमी तौर पर 7 रंग की मिठाई बच्चों के अंदर तकसीम करनी है। ये जो चौकी का मुद्रा मैं अभी आपको बताने लगा हूँ, यह आपने 1100 मरतबा
پاک صاف جگہ پر بیٹھ کر خانہ کعبہ کی طرف منہ کرنا ہے، اور 18 ذی الحج کسی بھی ٹائم پر تنہائی کے اندر بیٹھ کر آپ اسے ورد کریں۔ انشاءاللہ مولا پنجن پاک کے صدقے میں آپ کے تمام مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے، رزق کے تمام مسائل حل ہوں گے۔ رزق کے اندر کشادگی نہیں ہے، رزق بند ہے، رزق میں برکت نہیں ہے، رزق وافر طریقے سے مل نہیں پا رہا، یا آپ کو کاموں کے اندر نفع نہیں ہوتا، بچوں کے رشتے بند ہیں، یا پھر آپ کا ستارہ کسی نے باندھ دیا ہو، انشاءاللہ سرکار علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی اس خوشی کے اندر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے جس حکم کی تعمیل کی، اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی تعمیل کی کہ اے رسول آپ فرما دیجئے کہ میں نے اپنے آپ فرما دیجئے کہ میں نے آج کے دن دین کو مکمل کر دیا، اور دین اسلام کو خالق کائنات نے قرآن پاک کے اندر پسند فرمایا۔ اسی بات کی ترجمانی کرتے ہوئے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو اپنا خلیفہ اور حق کا پہلا امام لوگوں کے سامنے بتا دیا، حتیٰ کہ یہ تو ازل سے ہی نوری مخلوق حق کے پہلے امام ہیں، حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ اللہ پاک کا حکم تھا کہ اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ نے یہ میرا کام نہ کیا تو آپ سمجھ لیں کہ آپ نے میرا کوئی کام نہیں کیا۔ ناظرین، ابھی آپ کو مندرہ پیش کر دیتا ہوں۔ سرکار علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے نام کا مندرہ، اسم اعظمی مندرہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا مندرہ، یہ آپ 1100 مرتبہ ورد کریں۔ اگر جو دوست اسے چوکی کے حوالے سے، چوکی کی نیت کے حوالے سے اگر اسے استعمال نہیں کرنا چاہتے تو وہ لوگ اس مندرہ کو 110 مرتبہ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف ورد کریں اور بچوں کے اندر نیاز تقسیم کریں۔ مندرہ بھی آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا کریم و یا قدیم، یا کریم و یا قدیم، یا باسط و کر کشادہ، یا نافع و نفع ملے یا رافع و بلندی ہو عطا، جو بھی ہو ارادہ یکدم ہو پورا ہو کشادہ، یا معزو بحق المزمل بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ۔ چلے مندرہ اسم اعظم بحق یا علی علیہ السلام، بحق یا علی علیہ السلام، بحق یا علی علیہ السلام۔ ناظرین، یہ مندرہ آپ انشاءاللہ ورد کریں، مولا پنجن پاک کے صدقے میں آپ کے تمام مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے اوپر جادو جنات کے مسائل ہیں تو پانی کے اوپر آپ دم کریں اور پینا شروع کریں، 21 دن کے اندر اندر آپ کے تمام مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ کشادگی رزق کے حوالے سے آپ یہ پانی پہ دم کر کے اس کے اندر تھوڑا سا کافور اور تھوڑا سا نمک ڈال دیں اور گھر کے کونوں کے اندر یا دکان کے کونوں کے اندر چھڑکاؤ کریں، انشاءاللہ مولا پنجن پاک کے صدقے میں آپ کے تمام مسائل حل ہوں گے۔ جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، شیئر کر لیں۔ ناظرین، آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ہماری ویڈیوز کو مکمل طور پر سنا کریں تاکہ کسی سوال کے حوالے سے آپ ہم سے پوچھ نہ پائیں، کوئی بھی سوال نہ کر سکیں۔ ویڈیو جس وقت آپ غور سے سنیں گے تو آپ کو تمام چیزیں علم ہو جائیں گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا اپنا زوار کے محمد ابصار حیدری، تحفہ یاری اسلام جی کی مدد۔